अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। 89 एपिसोड का आगाज हो गया है। एपिसोड की तरफ आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करिएगा ताकि हर आने वाला एपिसोड आपको मिलता रहे। तो बढ़ते हैं आज के एपिसोड की तरफ। इस एपिसोड के आगाज में अर्तुरुल और उसके सिपाही अभी तक स्लीपी सिपाहियों के साथ निमट रहे होते हैं। वो बहुत से स्लीपी सिपाहियों को खत्म कर चुके होते हैं और वैसुलुस भी अर्तुरुल की तरफ बढ़ता है। अचानक से कुछ नकाबपोश आदमी वहां पर पहुंच जाते हैं। अर्तुरुल और उसके सिपाही इस चीज से बेखबर होते हैं। वो अपना काम कर रहे होते हैं। अर्तुरुल वैसुलुस को पकड़ लेता है और उसको ख़त्म ही करने वाला होता है। वो अपनी तलवार अभी हवा में लहराता है और वैसुलुस को कहता है आज तुम्हारा इख्तिताम हो जाएगा। कि अचानक से तीर वो नकाबपोश आदमी फेंकते हैं और एक तीर अर्तुरुल को लगता है और वो वहां पर गिर जाता है। तुर्गुत अर्तुरुल भाई कहकर आगे बढ़ता है कि अचानक से तीरों की बारिश होने शुरू हो जाती है। तमाम सिपाही अर्तुरुल के इर्द गिर्द अपने आप को और अर्तुरुल को तीरों से बचाने के लिए उसके इर्द गिर्द खड़े हो जाते हैं। अर्तुरुल तुर्गुत को कहता है कि तीर बाहर खींचो। तुर्गुत कहता है कि भाई इससे आपका बहुत ज़्यादा खून ज़ाया हो जाएगा। अर्तुरुल कहता है अगर तुम इसको नहीं निकालोगे तो वैसुलुस भाग जाएगा। कहता है तुर्गुत आगे बढ़ता है और अर्तुरुल को कहता है कि मजबूत रहें भाई। उसके बाद ज़ोर से तीर खींच देता है और अपनी जेब से एक कपड़ा निकालता है और वो अर्तुरुल के ज़ख्म वाली जगह पे रखता है। जबकि दूसरी तरफ अभी तक तीरों की बारिश हो रही होती है और उसके बाद सराय का मंजर शुरू हो जाता है। सादतीन को पेक एक कमरे में शीशे के आगे खड़ा होता है कि अचानक उसका सिपाही जाबर आता है और वो कहता है आपके हुक्म के मुताबिक मैंने किराए के गुंडे भेज दिए हैं। वो वैसुलुस को नहीं मरने देंगे और अर्तुरुल को मारे बगैर वापस नहीं आएंगे। सादतीन को पेक कहता है कि क्या तुम्हें पूरा भरोसा है उन पर। जाबर कहता है जी अमीर सादतीन, मुझे उन पर पूरा भरोसा है। वो मर जाएंगे लेकिन हमारा नाम जाहिर नहीं करेंगे। सादतीन कहता है ये यकीनी बनाओ कि हिफाजत पर मामूर सिपाही रहें। इतने में सुल्तान का सिपाही आता है वहां पर और वो कहता है कि सुल्तान आपसे मिलना चाहते हैं। सादतीन को पे कहते हैं ठीक है मैं आता हूँ। उसके बाद वो वहाँ ही खड़ा रहता है। सादतीन को पे कहता है जाओ यहाँ से और फिर वो वहाँ से चला जाता है। सादतीन को पेक जाबर से कहता है जाओ और अपना काम करो। दूसरी तरफ वैसुलुस का साथी कमांडर सिपाहियों को लेकर एक पहाड़ी पर खड़ा होता है। एक कमांडर आता है और वो कहता है कि मैंने पता करवाया है सुल्तान के सराय में अभी तक वैसे ही इकदामात हैं। अगर सुल्तान सराय में नहीं है तो ये सब कुछ इकदामात क्यों किए गए हैं। कमांडर कहता है अगर ऐसा है तो हो सकता है अर्तुरुल ने हमारे साथ कोई चाल चली हो तो वैसुलुस उनमें फंस चुका है। दूसरी तरफ सुल्तान सादतीन को पेक से कहता है उन पर बहुत जल्दी वाज़ा हो जाएगा कि अर्तुरुल ने उनके साथ चाल चली है। उसके बाद वो हानली बाजार पर हमला करना चाहेंगे। सादतीन को पेक कहता है आप परेशान ना हो, मैंने तमाम इकदामात उठा रखे हैं। किसी की इतनी जुर्रत नहीं होगी कि वो हम पर हमला करें और अगर वो ऐसा करेंगे तो हमारे आदमी उनको वहाँ पर ही ख़त्म कर देंगे और आपको इस वक्त आराम करना चाहिए। आपकी सेहत अभी ठीक नहीं है। सुल्तान कहता है कि मैं ठीक हूँ और मैं ये पता लगा लूँगा कि मुझे जहर किसने दिया है। सादतीन को पेक कहता है कि जिसने भी दिया है उसका बहुत जल्दी पता चल जाएगा। सुल्तान कहता है कि वो ज़रूर हम में से ही कोई गद्दार मौजूद है। मैं बजाते खुद इस चीज़ का खुद पता लगवाऊंगा कि जिसने मुझे जहर दिया है। सादतीन को पेक कहता है कि बिल्कुल ठीक है। उसके बाद दूसरी तरफ अर्तुरुल पर अभी भी वो चोर आदमी तीर फेंक रहे होते हैं कि बमसी और उसके सिपाही आते हैं और उन चोरों को वहां पर ख़त्म कर देते हैं। कुछ वहां से भाग जाते हैं। उसके बाद अर्तुरुल के साथी सिपाही भी आगे बढ़ते हैं। उनमें से एक आदमी वहां पर अब्दुर्रहमान को ज़ख्मी कर देता है। बमसी उसको पकड़ना शुरू करके पट्टी बांधता है और फिर वो उसके बाद अर्तुरुल की तरफ बढ़ता है और पूछता है कि भाई आप ठीक हैं। अर्तुरुल कहता है कि वो आदमी कौन थे। बमसी कहता है कि नहीं पता चल सका, उन्होंने अपने चेहरे ढांपे हुए थे और उनमें से 2 हमने पकड़ लिए हैं, बाकी भाग गए हैं। अर्तुरुल कहता है हम वैसुलुस के पीछे जाएंगे। दूसरी तरफ वैसुलुस अपने आदमियों को कहता है कि वो हमारे पीछे आएगा
اور آج ہم اس کو مارے بغیر یہاں سے نہیں جائیں گے، چلو اس طرف چلتے ہیں۔ اس کے بعد وہ دوسری طرف جانا شروع کر دیتے ہیں۔ چوٹی پر موجود کماندار سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ ہم بہت جلد سرائے پر حملہ کرتے ہیں، کیونکہ وہاں پر سپاہی ہم سے تعداد میں کم ہے۔ اتنے میں ایک سپاہی آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ جابدار اور کائی قبیلے کے سپاہی سرائے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ وہ کماندار کہتا ہے اس کا مطلب ہے کہ آج ہم حملہ نہیں کر سکتے، اور ہم واپس قلعے پہنچتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل اور اس کے سپاہی ابھی تک ویسلوس کے پیچھے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سرائے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ سلطان معظم اپنے سپاہی عزیز سے پوچھتے ہیں کہ مجھے سب کچھ بتاؤ، میری غیر موجودگی میں کیا ہوا۔ وہ بتاتا ہے کہ سعادتین کو پیک نے ارطغرل کو گرفتار کر لیا، اس کے علاوہ ابن العربی کو وہ اندر آنے نہیں دے رہے تھے۔ میں نے ان کے احکامات کے خلاف ہو کر ابن العربی کو اندر آنے دیا۔ سلطان کہتا ہے وہ مجھے ایک نیک آدمی سے کیوں بچا رہا تھا۔ عزیز اس بات پر خاموش رہتا ہے اور کہتا ہے کہ ان کو ارطغرل صاحب پر شک تھا، اس لیے انہوں نے آپ کی حفاظت کی وجہ سے گرفتار کیا۔ اتنے میں ایک سپاہی آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ دندار صاحب آئے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں کہ ان کو اندر بھیج دو۔ دندار اندر آتا ہے اور وہ سلطان سے ملتا ہے، اور سلطان کہتے ہیں کہ دندار صاحب آپ یہاں خیریت سے ہیں؟ دندار کہتا ہے ہم یہاں آپ کی حفاظت پر مامور ہوئے ہیں اور آپ کے لیے ہم اپنی جان بھی قربان کر دینا چاہتے ہیں۔ سلطان کہتا ہے تم میں تمہارے بھائی جیسی دلیری اور بہادری ہے۔ دندار کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب انشاءاللہ آج فاتح ہو کر لوٹیں گے۔ سلطان کہتا ہے کہ میرا بھی یہی خیال ہے۔ دوسری طرف ویسولس اپنے سپاہیوں کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ ہمارے پیچھے آئیں گے اور ہم ان کو اپنے جال میں پھنسائیں گے، وہ ہماری ہی جتنی تعداد میں ہیں۔ کماندار کہتا ہے کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے ہماری مدد کی ہے؟ ویسولس کہتا ہے مجھے لگتا ہے وہ سعادتین کی طرف سے آئے ہیں۔ کماندار کہتا ہے وہ کیوں آئیں گے؟ ویسولس کہتا ہے سعادتین ارطغرل کی اڑان کو بچانا چاہتا ہے۔ دوسری طرف اسلحان اور حائمہ خاتون سلطان کے پاس آتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں میں معذرت کرتا ہوں، سعادتین کو پیک نے آپ اور آپ کے سپاہیوں کے ساتھ جو سلوک کیا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں سعادتین کو پیک کی ریاست کے ساتھ بہت زیادہ وفاداریاں ہوں گی، لیکن اس کی نااہلی کی وجہ سے آپ اور آپ کی جان جا سکتی تھی۔ اسلحان کہتی ہیں آپ کے لیے اور ارطغرل صاحب کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں سعادتین کو پیک ابن العربی کو بھی اندر نہیں جانے دے رہا تھا، اگر ہمارے سپاہی اصرار نہ کرتے تو وہ نہ جانے دیتے۔ سلطان کہتا ہے کہ اسلحان آپ اپنے ہونے والے شوہر کے خلاف کس طرح سے جا سکتی ہیں؟ اسلحان کہتی ہیں کہ میرے لیے سب سے اہم آپ اور آپ کی ریاست ہے اور ارطغرل صاحب ہیں، اس کے لیے میں کسی کی بھی بات نہیں سنوں گی۔ اس کے علاوہ میں نے ان سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ سلطان کہتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ اسلحان کہتی ہے میرے بھائی نے مجھے اپنے قبیلے کا نائب مقرر کیا تھا اور میں اس کی حفاظت پر مامور ہوں۔ سلطان کہتا ہے آپ جیسی بہادر خواتین پر مجھے بہت فخر ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اور اس کے سپاہی ابھی تک ویسولس کے پیچھے ہوتے ہیں کہ اچانک سے ایک سپاہی آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ ان کے گھوڑے ندی کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری طرف کماندار قلعے پہنچتا ہے، ایکٹرینا کو وہ سب کچھ بتاتا ہے۔ اتنے میں ایک سپاہی آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ ویسولس مصیبت میں ہے اور اس کو کچھ سپاہیوں کی ضرورت ہے۔ کماندار کہتا ہے کہ کچھ سپاہیوں کو بھیجو اندر، اور اس کے بعد ایک سپاہی آ کر بتاتا ہے کہ سلطان کی جگہ انہوں نے کسی اور آدمی کو لائے تھے۔ کماندار کہتا ہے میں اس بارے میں جانتا تھا، تمہیں پتا ہے کہ ویسولس اور اس کے آدمی ابھی کہاں پر موجود ہیں؟ وہ کہتا ہے جی میں جانتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کچھ سپاہیوں کو پتہ بتاؤ اور ان کو بھیج دو۔ ایکٹرینا کہتی ہے تم ابھی بھی ان کی چال کو سمجھی نہیں، وہ جو آدمی مدد کے لیے آئے تھے تم ان کو جانتے بھی نہیں، پھر بھی تم نے اپنے سپاہی بھیج دیے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل اور بمسی اور باقی سپاہی ابھی تک ویسولس کے پیچھے ہوتے ہیں۔ وہ ایک جگہ آتے ہیں تو ویسولس اپنے سپاہیوں کو حکم دیتا ہے اور وہ تمام سپاہی نیکیہ زندہ باد، شہنشاہ زندہ باد کہہ کر آگے بڑھتے ہیں۔ ارطغرل ایک کماندار کو وہاں پر ہی ختم کر دیتا ہے جو کہ ویسولس کا قریبی آدمی ہوتا ہے
اور یہاں پر اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، کمنٹ کر کے بتائے گا کیسی لگی ایپیسوڈ۔ فی امان اللہ۔